अस्सलामुअलैकुम। कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी के हामिल अफराद, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नवंबर के महीने का आगाज़ आपके लिए एक ऐसे हफ्ते से हो रहा है जो बैक वक्त मौक़े और चैलेंजेस का एक पेचीदा इम्तिजाज पेश कर रहा है। इस हफ्ते 3 बड़े और इंतहाई अहम फल्कियाती इवेंट्स आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों पर गहरे असरात मुरतब करने वाले हैं, जो आपको कई अहम फैसले लेने पर मजबूर करेंगे। इस हफ्ते का मजमूई रुझान मिला जुला रहेगा। कुछ अफराद के लिए ये बेपनाह फ़वाइद और समाजी कामयाबियों का दौर होगा, जबकि कुछ को माली और ज़ाती मामलात में इंतहाई एहतियात बरतने की ज़रूरत होगी। ये एक ऐसा वक्त है जब आपको अपनी फितरी हिकमत, सब्र और दूर अंदेशी को बरोएकार लाना होगा, ताकि आप मौक़े से भरपूर फ़ायदा उठा सकें और मुमकिन ख़तरात से ख़ुद को महफूज रख सकें। इस तफसीली जायज़े में मैं आपको इन तमाम अहम नुकात, मुमकिन ख़तरात से मुतल्लिक़ ख़बरदारियों और फ़ौरी रहनुमाई फ़राहम करूँगा, ताकि आप इस हफ़्ते को बेहतरीन तरीके से गुजार सकें। सबसे पहले उन पहलुओं पर बात करते हैं जहां आपको इंतहाई मोहतात रहने की ज़रूरत है। इस हफ्ते की सबसे बड़ी और चैलेंजिंग तब्दीली 4 नवंबर को रूनुमा होगी, जब तवानाई, अमल और जारहियत का सयारा मर्रीख यानी मार्स आपके जायचे के 12वें घर में दाखिल होगा। 12वां घर इल्म नुजूम में एक पुरअसरार और हसास मकाम रखता है। ये पोशीदा मामलात, खुफिया दुश्मनों, गैर मुतवक्के अखराजात, तन्हाई, हस्पताल और रूहानी तलाश का घर है। मरीख, जो कि एक मुतहर्रिक और अमली सयारा है, जब इस पोशीदा घर में आता है तो इसकी तवानाई अक्सर गलत सिमत में इस्तेमाल होती है या अंदर ही अंदर घुट कर रह जाती है। इसका मतलब यह है कि अगले 6 हफ्तों के लिए आपको अपनी तवानाई में एक गैर मामूली कमी या एक अजीब सी बेचैनी महसूस हो सकती है। ये वक्त बड़ी प्रॉपर्टी डील्स, ज़मीन की खरीदो फरोख्त या बड़े फंड्स की मुंतकिली के लिए बिल्कुल मौजू नहीं है, क्योंकि इसमें धोखाधही, गलतफहमी या गैर मुतवक्के नुकसानात का शदीद ख़तरा मौजूद है। इस मामले को मज़ीद पेचीदा बनाने वाली बात यह है कि मर्रीख अगले चंद हफ्तों में इसी 12वें घर में अपनी पसमानदा हरकत यानी रेट्रोग्रेड का आगाज़ भी करेगा, जिससे माली नक्ल हमल और सरमायाकारी के मामलात में गैर यकीनी की सूरत हाल मज़ीद गहरी हो सकती है। इस दौरान अतारुज, जो कि जहानत, गुफ्तनशीन और दस्तावेज़ात का सयारा है, वो भी इसी 12वें घर में सुस्त और कमज़ोर पोजीशन में मौजूद है। ये मर्रीख और अतारुद का 12वें घर में मिलाप एक धुंधली और गैर वाज़िह सूरत हाल पैदा करता है। लिहाजा किसी भी किस्म के दस्तावेज़ात, कानूनी मुआहदों, चेक्स पर दस्तखत करने और बैंकिंग से मुताल्लिक़ मामलात में ख़ास एहतियात बरतना आपके लिए लाजमी है। हर चीज़ को 2 बार बल्कि 3 बार पढ़ें और अगर मुमकिन हो तो किसी कानूनी माहिर से मशवरा करने में हिचकिचाहट महसूस ना करें। सेहत के महाज पर भी आपको हसासियत का सामना करना पड़ सकता है। ख़ास तौर पर जोड़ों के दर्द, मेदे के मसाइल या गले की तकलीफ महसूस हो सकती है। ये वक्त जिस्मानी देखभाल में किसी भी किस्म की कोताही बरतने का नहीं है। इसके अलावा खुशकिस्मती का स्यारा मुश्तरी, जो इस वक्त आपके 7वें घर में है, वो भी 11 नवंबर से अपनी रजत का आगाज़ करने वाला है। इसका मतलब है कि आने वाले हफ्तों में आपकी कारोबारी शराकतदारी, इज़दिवाजी ताल्लुकात और बैनुल अक़वामी रवाबत में भी रफ्तार सुस्त पड़ सकती है या पुराने मसाइल दोबारा सर उठा सकते हैं। इन तमाम फल्कियाती इशारों का वाज़ेह पैगाम यह है कि किसी भी किस्म के शॉर्टकट या गैर कानूनी रास्तों से मुकम्मल परहेज़ करें, क्योंकि ये आपको फ़ायदे के बजाय बड़े नुकसान की तरफ ले जा सकते हैं। इन तमाम एहतियाती तदाबीर के बावजूद ये हफ्ता आपके लिए कई रोशन और मुस्बत पहलू भी लेकर आया है, जो आपको हिम्मत और खुशी फराहम करेंगे। मोहब्बत, मालियात और हम आहंगी का स्यारा ज़ोला इस पूरे हफ्ते आपके 11वें घर में मौजूद रहेगा, और ये आपके लिए एक शानदार खबर है। 11वां घर आपके समाजी हलकों, दोस्तों, उम्मीदों, ख्वाहिशात और आमदनी के ज़राए का घर है। ज़ोहरा की यहाँ मौजूदगी आपके ताल्लुकात, पार्टनरशिप्स, टीम वर्क और कैरियर के लिए एक इंतहाई साजगार दौर की निशानदही कर रही है। आपको अपने दोस्तों और समाजी रवाबित के ज़रिए बेपनाह मदद और ताउन हासिल होगा। मिलजुल कर काम करने और नए समाजी या पेशेवराना प्रोजेक्ट शुरू करने के बेहतरीन मौके मिलेंगे। आपकी समाजी ज़िंदगी खुशगवार और मसरूफ़ रहेगी। इस खुशकिस्मती में मज़ीद इजाफा करने के लिए सियारों का बादशाह सूरज भी इसी 11वें घर में ज़ोहरा के साथ मौजूद है। सूरज की यहाँ मौजूदगी आपको अपने समाजी हल्के या टीम में कायदाना किरदार अदा करने का मौका फराहम करेगी।
آپ کی عزت، وقار اور شہرت میں اضافہ ہوگا اور آپ کی روزمرہ کی ذمہ داریوں میں آسانیاں پیدا ہوں گی۔ زہرہ اور سورج کا یہ ملاپ آپ کو کرشمائی شخصیت اور قائدانہ صلاحیت بیک وقت عطا کر رہا ہے، جس کی بدولت لوگ آپ کی طرف متوجہ ہوں گے اور آپ کی بات کو اہمیت دیں گے۔ اس ہفتے کی سب سے بڑی مثبت توانائی 5 نومبر کو مکمل چاند کی صورت میں آپ کے سامنے آئے گی۔ یہ مکمل چاند آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں روشن ہوگا۔ 5واں گھر آپ کی زندگی کے سب سے خوشگوار پہلوؤں یعنی رومانس، محبت، تخلیقی صلاحیتوں، اولاد، کھیل کود، تفریح اور اسپیکولیشن یعنی نفع بخش سودا بازی کا گھر ہے۔ مکمل چاند ہمیشہ کسی معاملے کو اس کے عروج یا تکمیل تک پہنچتا ہے۔ اس منفل کے زیر اثر آپ اپنی جذباتی اور تخلیقی توانائی کو عروج پر محسوس کریں گے۔ یہ آپ کی زندگی میں رومانس اور خوشی کے نئے مواقع لا سکتا ہے۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو اس میں ایک نئی گہرائی اور گرمجوشی پیدا ہوگی۔ اگر آپ سنگل ہیں تو کسی نئے شخص سے ملاقات کا امکان ہے۔ یہ فل مون آپ کے اندر چھپی ہوئی تخلیقی صلاحیتوں کو باہر لانے کا بہترین موقع ہے۔ اگر آپ کسی آرٹ، ڈیزائن یا کسی بھی تخلیقی منصوبے پر کام کر رہے ہیں تو اسے مکمل کرنے یا لوگوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے یہ بہترین وقت ہے۔ یہ توانائی آپ کو زندگی کے سنجیدہ اور خشک پہلوؤں سے نکال کر اس کے سنسنی خیز اور خوشگوار پہلوؤں سے لطف اندوز ہونے کی دعوت دے رہی ہے۔ خاندانی خوشیاں اور بچوں سے متعلق معاملات میں بھی مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے۔ یہ فل مون آپ کے لیے ایک جذباتی ریچارج کا کام کرے گا جو آپ کو بار میں گھر کی مشکل توانائیوں کا مقابلہ کرنے کی ہمت دے گا۔ اس کے علاوہ مشتری اگرچہ اگلے ہفتے رجت میں جانے والا ہے، لیکن اس ہفتے تک وہ آپ کے 7ویں گھر یعنی شراکت داری کے گھر میں سیدھی حرکت کر رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شادی، کاروباری شراکت داری یا کسی بھی قسم کی شراکت داری کے معاملات میں ابھی بھی عارضی مدد اور خوش قسمتی موجود ہے۔ اگر آپ کوئی اہم شراکت داری قائم کرنا چاہتے ہیں تو اس ہفتے اس پر کام مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ خلاصہ یہ ہے کہ یہ ہفتہ ایک دو دھاری تلوار کی مانند ہے۔ مختصر مدت میں آپ کو اپنی رشتہ داریوں، ٹیم ورک، سماجی زندگی اور تخلیقی معاملات میں بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ زندگی کے خوشگوار اور رنگین پہلو نمایاں رہیں گے اور آپ کو خوشی کے کئی لمحات میسر آئیں گے۔ لیکن خبردار رہیں کہ بڑی مالی ٹرانزیکشنز، پراپرٹی سے متعلق ڈیلز اور قانونی یا دستاویزی معاہدوں میں انتہائی احتیاط ضروری ہے۔ عطارد اور مریخ کی کمزور پوزیشن آپ کو ہر قدم پھونک پھونک کر رکھنے پر مجبور کرتی ہے۔ اپنی صحت اور اخلاقی فیصلوں پر خاص دھیان دیں۔ کوئی بھی شارٹ کٹ یا غیر قانونی راستہ آپ کے لیے طویل مدتی نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ ان حالات میں آپ کے لیے کچھ عملی مشورے یہ ہیں۔ سب سے پہلے کسی بھی قسم کی بڑی سرمایہ کاری یا پراپرٹی خریدنے یا بیچنے کے منصوبے کو کم سے کم اگلے 6 ہفتوں کے لیے معطل کر دیں، جب تک کہ آپ کو اس حوالے سے مکمل اور واضح معلومات حاصل نہ ہو جائیں۔ دوسرا، کسی بھی قسم کے معاہدے، چیکس یا بینکنگ سے متعلق دستاویزات پر دستخط کرنے سے پہلے انہیں بار بار جانچیں اور اگر ضروری ہو تو کسی پروفیشنل وکیل یا مشیر کی خدمات حاصل کریں۔ تیسرا، اگر آپ سفر کا کوئی منصوبہ بنا رہے ہیں تو محتاط رہیں۔ معلومات اکٹھی کرنے یا تحقیق کے لیے سفر کرنا ٹھیک ہے، لیکن ایک بڑی رقم لے جا کر کسی نئی جگہ پر فوری طور پر سرمایہ کاری کرنے سے گریز کریں۔ چوتھا، اپنی صحت کے لیے احتیاطی اقدامات اپنائیں۔ جوڑوں کی صحت کے لیے ہلکی پھلکی واک یا ورزش کو معمول بنائیں۔ معدے کی حفاظت کے لیے متوازن غذا کھائیں اور گلے کی تکلیف سے بچنے کے لیے ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کریں۔ پانچواں، شکر گزاری اور نظم وقت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ آپ کی فطری دیانتداری، محنت اور اچھی عادات ہی اس مشکل وقت میں آپ کا سب سے بڑا ہتھیار ثابت ہوں گی۔ اختتامی طور پر یہ ہفتہ آپ کے لیے موقع اور چیلنج دونوں ایک ساتھ لے کر آیا ہے۔ ایک طرف زہرہ، سورج اور مکمل چاند آپ کے لیے سماجی اور جذباتی خوشخبریاں لا رہے ہیں، تو دوسری طرف مریخ اور عطارد کی کمزور پوزیشن کی وجہ سے مالی اور قانونی معاملات میں احتیاط لازم ہے۔ آپ کو اپنے فیصلوں میں توازن قائم کرنا ہوگا۔ جو ضروری معاملات ہیں انہیں اسی ہفتے سمجھداری سے نمٹائیں، لیکن بڑے اور پرخطر مالی اقدامات کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ بچار کریں۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں اور اللہ آپ کا حافظ و ناصر ہو۔